बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा मौजू है यानी 2/7/2020 वो मौजू है तहरीक खिलाफत 1919। तहरीक खिलाफत बाकायदा पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा पस मंज़र पढ़ेंगे और वह पस मंज़र ये है कि 1914 में पहली जंग अज़ीम जो है वो शुरू हुई। पहले जंग अज़ीम जो थी ये यूरोप के तमाम ममालिक के दरमियान लड़ी गई और इस जंग में की खुसूसियत ये थी कि इस जंग में तुर्की जो कि मुस्लिम मुल्क था उसने जर्मनी और ऑस्ट्रिया का साथ दिया, जबकि दूसरी तरफ जर्मनी जिन ममालिक के साथ लड़ रहा था वो इंग्लिस्तान, फ़्रांस, रूस और अमेरिका थे। यानी एक तरफ ये ब्लॉक था जिनके ख़िलाफ़ ये वाला जो मुल्क थे दोनों ये लड़ रहे थे और जर्मनी ने जो है वो इस मुल्क का साथ दिया था। और दूसरी तरफ ये मुल्क जो है वो 1914 में जो और उससे पहले 1857 में इसका कंट्रोल था हिंदुस्तान के ऊपर। अब तुर्की जो था उस वक़्त वहाँ पे सल्तनत उस्मानिया का जो है वो राज था और उसका जो खलीफा था तमाम उम्मत मुसलमान उसको अपना खलीफा तसव्वुर करते थे। अब जब 1914 की जो शुरू लड़ाई 1919 में ख़त्म हुई तो इसमें जर्मनी को शिकस्त हुई और जब जर्मनी को शिकस्त हुई तो ये जो बाकी चार ममालिक थे हिंदुस्तान, फ़्रांस, रूस और अमेरिका, इन्होंने फ़ैसला किया कि जो है वो लड़ाई हम करेंगे हम इसके ख़िलाफ़, जर्मनी के ख़िलाफ़ और जर्मनी के इत्तेहादियों के ख़िलाफ़। और अल्टीमेटली इन इत्तेहादियों में जो था वो तुर्की भी शामिल था। अब ये हुआ कि इन ममालिक ने तुर्की के ऊपर कब्ज़ा कर लिया, तुर्की के टुकड़े टुकड़े कर दिए और तुर्की को हिस्सों में एक बैनुल अक़वामी शहर इस्तांबुल को करार दे दिया और हर मुल्क को कोई ना कोई जो है वो उसका हिस्सा मिल गया। दूसरी तरफ जो थे वो बरसगीर के मुसलमान चूँकि तुर्की के खलीफा को अपना खलीफा तसव्वुर करते थे और तुर्की के मुक़द्दस मकामात के साथ दिलो जान के साथ वाबस्ता थे, तो इसलिए हिंदुस्तान के मुसलमानों ने एक तहरीक चलाई इंग्लिस्तान यानी बरतानिया के ख़िलाफ़ जो उस वक़्त हिंदुस्तान में हुकूमत कर रहे थे कि भाई आपने तुर्की के ख़िलाफ़ कोई भी इंतकामी कार्रवाई नहीं करनी। अब उसके अंदर जो चीदा वाक़यात हैं वो ये हैं। मजलिस ख़ुदाम काबा ये एक तंज़ीम थी, इसके फ़राइज़ मौलाना शौकत अली मशीर हुसैन कदवाई, मौलाना अब्दुल बारी फ़रंगी महली और मौलाना सईद अहमद देदा की एक बड़ी तहरीक थी, रेशमी रुमाल के नाम से शुरू की गई, जिसमें मौलाना महमूदुल हसन असीर माल्टा और मौलाना उबैदुल्ला सिंधी ने नुमायां तौर पर हिस्सा लिया। अंग्रेज़ हुकूमत ने पकड़ धकड़ का सिलसिला शुरू किया और मौलाना महमूदुल हसन को गिरफ़्तार करके बहरा रूम के एक जज़ीरे माल्टा में कैद कर दिया। दूसरा जो अहम इशू था वो था खिलाफत कमेटी एक तश्कील दी गई, जिस कमेटी में जो है वो मौलाना हसरत मुहानी, मौलाना अब्दुल बारी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, डॉक्टर अंसारी और हकीम अजमल ख़ान को ख़ुसूसी तौर पर शरीक किया गया। खिलाफत कमेटी ने पूरे बरसगीर में तहरीक चलाई, जलसे जुलूस निकाले गए, एहतजाज मुल्कगीर सूरत इख्तियार कर गया और इस तरह जो है वो तमाम अमूर को बालाताक रखते हुए खिलाफत तुर्की के लिए तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुसलमानों ने अपनी तमाम तर कुव्वतें शुरू कर दी। देवबंद और नदवतुल उलमा ये दोनों जो इदारे थे, मदरसे थे, इनके कारकुनों के जुलूस निकले और खिलाफत के हक़ में जारी तहरीक को ज़्यादा मौसर बनाया गया। एक और बड़ी अहम बात है कि खिलाफत कमेटी की रूह रवां जो थे वो अली बरादरान थे। तहरीक खिलाफत के मकासद क्या थे, ये तहरीक चलाई क्यों गई, जिसमें मजलिस ख़ुदाम काबा और जो है वो खिलाफत कमेटी शामिल थी, तो उसके मकासद जो थे वो ये थे तुर्की में खिलाफत का इदारा कायम रहे, खलीफा की हैसियत को बरकरार रखा जाए, हजाज मुक़द्दस में गैर मुस्लिम अफवाज के दाखिले की मुखालफत की गई, मदीना मुनव्वरा और मक्का मुअज़्ज़मा याद रहे कि ये उस वक़्त तुर्की के कंट्रोल में थे, उनके साथ जो है वो ये कहा गया कि मकामात मुक़द्दसा का एहतराम किया जाए, तुर्की से इसके इलाके ना छीने जाएँ, तुर्की की जोग्राफियाई हदूद में रद्द-ओ-बदल ना किया जाए और जंग अज़ीम से अव्वल पहले वाली पोजीशन जो है वो कायम कर दी जाए। उसके बाद जो एक तीसरी खुसूसियत थी तहरीक खिलाफत की, उसमें यह थी कि कांग्रेस के जो गांधी जी थे उन्होंने इस तहरीक खिलाफत में मुसलमानों का साथ दिया। ये पहला और आखिरी मौका था हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का।
اور جو ہے وہ تحریک خلافت کی کامیابی کے لیے درج ذیل اقدامات جو ہیں وہ گاندھی جی اور تحریک خلافت کے رہنماؤں نے اٹھائے، وہ یہ تھے: اعزازات و القابات واپس کر دیے جائیں، مقامی کونسلوں سے مسلمان مستعفی ہو جائیں، مسلم طلبہ و طالبات تعلیمی اداروں کو چھوڑ کر تحریکوں میں شامل ہو جائیں، سرکاری ملازمتوں سے استعفے دیے جائیں۔ ان اقدامات کے بعد علماء نے انگریز فوج میں خدمات انجام دینے والوں کے خلاف فتوے جاری کیے اور مسلم تعلیمی اداروں نے حکومتی امداد لینے سے انکار کر دیا۔ جو ہم نیکسٹ پڑھیں گے وہ ہے وفد خلافت۔ یہ 1919 میں خلافت لندن گیا، وہاں پر جا کر جو ہے وہ برطانوی حکومت سے مذاکرات کیے، ان سے ریکویسٹ کی کہ جو ہے وہ اتحادی فوج جو ہے وہ ترکی کے شہروں سے نکل جائیں، لیکن ان کی اس بات پر کوئی دھیان نہ دھرا گیا۔ تحریک خلافت میں ایک چیز جو بڑی اہم تھی وہ مسلم اخبارات یعنی برصغیر سے الحلال، کامریڈ، ہمدرد، زمیندار جیسے اخبارات شائع ہو رہے تھے۔ مسلم صحافت نے انگریز حکومت کے خلاف سخت رویہ اختیار کیا۔ لاہور کے پیسہ اخبار نے زبردست مہم چلائی، اخبارات کو بند کر دیا گیا، پریس ضبط کر لیے گئے، لیکن کسی بھی مسلمان صحافی نے ہار نہ مانی اور ترکوں کے حوالے سے مسلمانوں کے جذبات کی عکاسی کرتے رہے۔ اس کے بعد ہم جو نیکسٹ پڑھیں گے وہ معاہدہ سیورے۔ یہ معاہدہ جو تھا، اتحادیوں نے جنگ کے خاتمے پر ترکی سے معاہدہ سیورے کیا۔ سیورے کا مطلب اتحادیوں نے یعنی کہ فرانس، روس، امریکہ اور برطانیہ، جو یہ اتحادی ممالک جو جرمنی کے خلاف لڑے تھے، جنگ ختم ہونے کے بعد انہوں نے ترکی سے ایک معاہدہ سیورے کیا، جس کے مطابق ساتھ دینے پر، جرمنی کا ساتھ دینے پر ترکی پر جو ہے وہ جرمانہ عائد کیا گیا۔ اور اس کے بعد مختصر علاقوں پر اتحادیوں کا قبضہ ہو گیا، تمام عرب علاقوں پر ترکی کا کنٹرول نہ رہا، حجاز مقدس شریف آف مکہ کے حوالے کر دیا گیا، جس جنگ کے دوران برطانیہ کا ترکوں کے خلاف بھرپور ساتھ دیا۔ اس دوران ترکی میں قوم پرست تحریک اٹھی۔ مصطفیٰ کمال پاشا تحریک کے لیڈر تھے، انہوں نے ترک فوجیوں کو نئے سرے سے منظم کیا اور آزادی کی جدوجہد جنگ کا جاری رکھنے کا عزم کیا۔ تحریک خلافت کے دوران جو ہیں وہ علی برادران کی رہنمائی میں جو مسلمانوں نے سرگرمیاں انجام دیں وہ تھیں کہ جگہ جگہ ہندوستان میں جلسے جلوس منظم کیے گئے حکومت برطانیہ پر دباؤ ڈالنے کے لیے، رہنماؤں اور عوام نے گرفتاریاں دیں، جیلیں بھر دی گئیں، ترک افواج کی مدد کے لیے کثیر رقوم بھیجی گئی، یہاں تک کہ خواتین نے اپنے زیورات بھی بیچ ڈالے۔ زخمی ترکوں کے علاج کے لیے ڈاکٹر اور نرسوں کا ایک وفد ڈاکٹر انصاری کی قیادت میں ترتیب دیا گیا، جو ترکی علاقوں تک پہنچا۔ انگریزی مال کا بائیکاٹ کیا گیا اور تحریک عدم تعاون یعنی حکومت کے ساتھ کسی بھی معاملے میں تعاون نہیں کیا جائے گا، اور دیگر تحریکوں نے زور پکڑا۔ حکومتی اداروں کا بائیکاٹ کیا گیا اور برصغیر کے طول و عرض میں تحریک پھیل گئی۔ ہر مسلم نوجوان کی زبان پر جو نعرہ تھا وہ یہ تھا: بولی اماں محمد علی کی، جاں بیٹا خلافت پر دے دو۔ مسلمانوں نے حکومت سے ملنے والے القابات، خطابات، آنریری عہدے حکومت کو واپس کر دیے۔ علی برادران اور بہت دوسرے مسلم رہنما جیلوں میں بند کر دیے گئے، لیکن تحریک کا زور جاری رہا۔ آج تک کا لیکچر جو ہے وہ اتنا ہی ہے، کل ہم مزید تحریک خلافت کے موضوعات پڑھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اور اللہ حافظ۔